मशहद और रजा का एक वाक़या आपको सुना दूं ताकि ईमान आपका ताज़ा हो जाए। एक मोमिन कहता है कि बिजनेस में बहुत लॉस हुआ, करोड़ों का। एक वक्त आ कि गाड़ियां थी, बड़ा घर था, सब कुछ था, नौकर थे, चाकर थे, लेकिन वक्त ने करवट ऐसी बदली कि मैं इतने ज्यादा मिलियंस का जो मालिक था उतना ही मैं क्या बन गया, कर्जी बन गया, बैंक करप्ट हो गया, बिजनेस मेरा खत्म हो गया। डेली लोग मेरे दरवाजे पे आते थे, जवाब दे देकर मैं थक गया। आखिर में जो मांगने वाले थे उनसे बचने के लिए मेरी बीवी दरवाजे पे जाती थी, कभी कहती थी शोहर घर में नहीं है, कभी कहती थी अब कहता मैं परेशान आ गया, खुदकुशी तो इस्लाम में हराम थी, करूं तो क्या करूं, सब कुछ बेच बांच कर भी फिर भी मैं कर्जा नहीं उतार पा रहा था। लेकिन कल्ब में यकीन था कि जब मौला फरमाते हैं, इमाम को फरमाने, जब शदाइद तुम्हारे ऊपर आए, मुसीबतें तुम्हारे ऊपर आए, तो मत समझना तुम्हारे पास कोई नहीं है, मत समझना तुम्हारा कोई वारिस नहीं है, अपने ताल्लुक अपने इमाम के साथ मजबूत करना, फिर हम तुझे इन शदाइद से जब निकालने की ताकत। विलायत का मतलब क्या है? वो इमाम कैसा जिसके पास विलायत न हो, फरमान तुझे निकालते हैं। कहता मैंने टिकट लिया मशहद का, एक दिन जाऊंगा, नेक्स्ट डे वापस आऊंगा, इतना पैसा भी नहीं था मशहद में रुक सकूं, थोड़े बहुत पैसे थे वो जेब में डाले, मशहद रजा पहुंचा। जैसे मशहद पहुंचा, इमाम की ज़ियारत की, जरी को पकड़ा, बहुत रोया। मैंने कहा मौला अब इस दर के अलावा मेरे पास कोई दरवाजा नहीं, करूं तो क्या करूं, जाऊं तो कहां जाऊं। मौला जो पैसे थे आपकी ज़ियारत पे आया हूं, बस वापसी के थोड़े पैसे हैं, उसके बाद मेरे पास कुछ भी नहीं है। कहता खूब नमाज पढ़ी, गिरिया किया, मौला के हरम से जैसे वापस आया, अब लगी भूख, तो मैंने जेब में हाथ डाला, क्या देखा कि जेब कटी हुई है, जो थोड़े बहुत पैसे थे वो भी जेब कतरे ने काट दिए। अब कहता मैं और रोया और दौड़ा दौड़ा हरम के पास गया। अब थोड़ा कहता मैंने सख्त लहजे में इमाम रजा से बात, मैंने कहा मौला यहाँ कुछ मांगने आया था और थोड़े पैसे थे वो भी आपके हरम में जेब मेरी कट गई, तो मैं मांगने आया था, कुछ गवाने तो नहीं आया था ना। कहता इस आलम में करूं क्या करूं, करूं क्या करूं, सोच में पड़ा हुआ था, भूख बड़ी लगी, वापसी के पैसे नहीं, करूं तो क्या करूं। दूसरी जेब में हाथ डाला तो उसमें एक सिक्का था, 98 समझ लें। अब सिक्के को देख रहा हूं, सिक्के से न खाना आए, न पानी की बोतल आए, न वापसी की टिकट आए, करूं तो क्या करूं। अचानक मेरे जहन में ख्याल आया कि देखो इज्जतदार आदमी हो, किसी से फकीरी भी तो नहीं कर सकते ना, कि दरवाजे पे खड़े हो जाओ, लोगों से मांगना शुरू कर दो। जहन में ख्याल आया कि इज्जत भी बच जाए और सही तरीके से मांग भी लूं। तो इसके जहन में ख्याल आया, टेलीफोन बूथ होते थे बाजार रजा की साइड पे, कहता मैंने कहा कि टेलीफोन बूथ में सिक्का डालता हूं, ऐसे ही तुक्के पे नंबर मिलाता हूं, जो भी बंदे खुदा उठाएगा उसे कहूंगा कि मैं ज़ाहिर इमाम रजा हूं और इस हालत में हूं, अगर हो सके तो मेरी मदद कर दे, मैं कम से कम अपने शहर तक वापस चला जाऊं। कहता ऐसे ही मैंने टेलीफोन बूथ से नंबर मिलाया और किसी बंदे ने उठाया, सलाम किया, जवाब मिला, और मैंने कहा मैं ज़ाहिर इमाम रजा हूँ, मोहताज हूँ, परेशान हूँ, यहाँ पे आया था अपनी मोहताजी को दूर करने के लिए, लेकिन किसी जेब कतरे ने जेब काट दी, न खाने के पैसे न वापसी जाने के पैसे। अगर आप मेरी मदद कर सकें तो मुझे कम से कम वापसी के पैसे हो जाए, थोड़ा खाना हो जाए। उन्होंने कहा आप कहाँ खड़े हैं? उसने कहा मैं बाजार रजा की साइड पे खड़ा हूँ, ये टेलीफोन बूथ है, कौन से कपड़े पहने हैं? उसने होलिया बताया, ये मैंने कपड़े पहने हैं। कहा 10 से 15 मिनट ठहरिए, मैं आपको लेने आ रहा हूँ। कहता मैंने समझा इसने मजाक की होगी, कौन आता है इतनी दूर से। कहता मैं 10-15 मिनट ठहरा, मैंने देखा एक बड़ी लग्जरी गाड़ी आई, खड़ी हुई और ड्राइवर बाहर निकला, कहा कि आपने फोन किया था? कहा मैंने फोन किया, गाड़ी में बैठ जाइए। देखा गाड़ी में कोई नहीं, बस ड्राइवर है, मैं गाड़ी में बैठा। गाड़ी चली, मशहद के जो इलाका होता है, जैसे बाला शहर कहते हैं, अमीरों का इलाका जो होता है, वहां जाना शुरू। एक बहुत बड़ा घर, बहुत बड़ा दरवाजा खुला, मैं अंदर गया। उन्होंने कहा गाड़ी से उतरिए, मालिक आपका इंतजार कर। कहते जैसे आगे बढ़ा तो एक बूढ़ा शख्स आगे आया और मेरे इस्तकबाल के लिए आया, मेरे माथे का बोसा दिया, मुझे गले लगाया, कहा खुश आमदीद ज़ाहिर इमाम रजा। कहते अंदर ले गए मुझे, सुफरा पहले से तैयारियों में शुरू थे, खाना लग रहा था, काफी सुकून से आप खाना खाइए, फिर हम बातें करते हैं। कहते मैंने खाना खा लिया। उन्होंने कहा बताओ कहां से आए हो? कहा मैं तेहरान से आया हूं। काम क्या करते हो? कहा मेरे पास फैक्ट्री थी, करोड़ों का मालिक था, लेकिन नुकसान हो गया, अब करोड़ों का कर्जी हूं, लिहाजा कोई दर नहीं मिला, लेकिन इतना यकीन है कि इस दर से कोई खाली हाथ नहीं जाता। लक़ब क्या है? इमाम रजा, अली इब्न मूसर रजा। रजा का मतलब यह है कि जो भी इनके दर पे जाता है वो राजी होकर वापस जाता है, ये फर्ज है इमाम का। कहता मैंने कहा यही दरवाजा है ना, इसी दर से मुझे रजा मिलेगी ना। कहा कितने पैसे हो तुम्हारा फिर से बिजनेस खड़ा हो जाए? इसने कहा बहुत पैसे लगेंगे। कहा फिर भी बताओ कितने पैसे? अब पाकिस्तानी अदाद ने बताया, उसने कहा तकरीबन 10 करोड़ 12 करोड़ हो तो फिर मेरा बिजनेस खड़ा हो जाए। कहा ठीक है। कर्जा कितना है? इसने कहा इतना ही, 2-3-4 करोड़ कर्जा है। कहता उसने अपने नौकर को बुलाया, वो बैग लेकर आया, इसने 10 करोड़ वो 3-4 करोड़ वो जो मेरा कर्जा था उसका चेक बनाया, और उसने बना के वो चेक क्या दिया?
مجھے دیا. کہتا میں پریشان, اتنے کروڑ کون کس کو دیتا ہے؟ میں نے کہا چیک اصلی بھی ہے کہ نکلی ہے؟ کہا تم جا کے پاس کرواؤ, یہ میرا گھر ہے, یہ سب کچھ تم دیکھ رہے ہو, اور کہا کہ اگر دے سکے واپس دینا, اگر میری زندگی تک دے سکے تو دے دینا, اگر نہیں دے سکے تو میرے مرنے کے بعد جو میں نے دیا وہ میں نے تجھے معاف کیا. کہتا سب کچھ مل چکا, لیکن میں نے کہا کہ آپ مجھے جانتے نہیں, میں نے ایک فون کیا, فراڈ بھی تو ہو سکتا ہے. اتنا یقین کامل, ایک بندے سے ایک دن میں ملے اور آپ نے اتنے کروڑ اس کو لکھ کے دے دیے. کہتا تم ایسے نہیں آئے, تجھے بھیجا گیا ہے. کہ کیا مطلب, آپ دے کیوں رہے مجھے؟ اتنی سخاوت کون کرتا ہے اس زمانے میں؟ کہتا اس نے اپنے بیٹے کو بلایا, اس کا جوان بیٹا 22-23 سال کا بیٹا آیا, بیٹے نے سلام کیا, واپس چلا گیا. کہ بیٹا دیکھ رہے ہو کہاں؟ کہ اس کو ٹیومر تھا اس کے برین میں. تہران کے سارے ڈاکٹرز نے جواب دے دیا کہ آپ کا بیٹا ودن 2 months and 3 months یہ مر جائے گا. کہتا میں نے ڈاکٹرز کو کہا میں اتنا امیر ہوں کہ وہ تو ہاسپٹل تمہیں بنا کے دوں, لیکن ایک بیٹا اللہ نے مجھے دیا, اگر بچا سکتے میرے ایک بیٹے کو بچاؤ. انہوں نے کہا یہاں تو نہیں بچے گا. انہوں نے کہا کون سی مشینری ہے, کوئی ایسا ملک بتاؤ جہاں میں اپنے بیٹے کو لے جاؤں. انہوں نے کہا دیکھو خرچے کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, جتنا ہم جانتے ہیں بیٹے کے بچنے کے چانسز نہیں. اس نے کہا میں انگلینڈ لے جاؤں بچوں کا, لے جاؤ, اپنے دل کو مطمئن کرنے کے لے جاؤ. کہتا بیٹے کو میں انگلینڈ لے کر آیا. جو ٹیسٹ تہران میں کیے تھے انہوں نے پھر وہی ٹیسٹ یہاں پہ ریپیٹ کرنا چاہے. کہتا میرے پہلا ٹیسٹ جو بچے کا آیا وہ پازیٹیو آیا. میرے 3 ٹیسٹ ہونے تھے, پہلا ٹیسٹ پازیٹیو آیا, دوسرا ٹیسٹ پازیٹیو آیا. نرس مجھے مضطرب اور پریشانی کے عالم میں دیکھ رہی تھی. نرس نے کہا اگر تیسرا ٹیسٹ بھی پازیٹیو آ گیا تو بیٹے کو کل ہی تہران لے جانا, کیونکہ یہ زیادہ زندہ رہ نہیں پائے گا. اب کہتا یہ سننا تھا نا, تو فوراً دل متوجہ ہوا امام رضا کی طرف. وہ کیفیت اس کے اوپر طاری ہوئی کہ جب بندہ ہر جگہ سے, دیکھیے اللہ سے مدد کا مطلب یہ نہیں کہ ہاں اے خدا تمہارے پر بھروسہ ہے, لیکن اس بھروسے میں پھر لوگوں پر بھی بھروسہ ہے, ان پر بھی بھروسہ ہے, پھر اینڈ میں جا کے بندہ اللہ تک پہنچتا ہے نا. کہتے جب دنیا کا ہر رشتہ ہر ناطہ ٹوٹ گیا, اب میں مستاصل ہو گیا کہ اب کون میری مدد کرے گا؟ دنیا کا کوئی بھی ایسا ڈاکٹر نہیں جو میرے بچے کو بچا سکے. کہتا میں نے کہا یہاں پہ کوئی پریئر روم ہے؟ تو نرس بھی کہتی ہے جس سے مانتے ہو نا جا کے مانگو, جس پہ تمہیں بلیو ہے شاید تمہارا بیٹا بچ جائے. کہتا پریئر روم میں گیا اور وہیں سے میں نے انگلینڈ سے بیٹھ کے امام رضا کی طرف کیا ہوا, متوجہ ہوا. میں نے کہا السلام علیکم یا غریب الغرباء امین الامنا. امام کا لقب ہے امین الامنا, امام امین ہوتا ہے. اپنے شیعوں سے کبھی امام خیانت نہیں کرتا, لیکن اس کے عوض میں کیا ہم امام سے خیانت کر رہے ہیں یا امانت کا جواب امانت میں دے رہے ہیں؟ میں نے وہیں پہ نیت کی, میں نے کہا امام رضا میری زندگی کی کمائی ہے, میرا بیٹا ہے. اور مولا آپ نے خود کہا ہے کہ شیعہ جب شدائد میں مصیبتوں میں آ جاؤ تو اپنے امام کو پکارا کرو. کہ مولا اب کوئی اور دروازہ نہیں ہے. میں آج آپ سے وعدہ کرتا ہوں اگر میرے بچے کو آپ نے بچا لیا, مولا میں بھی وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کا ایک شیعہ, آپ کا ایک زائر, جتنی اس کی مدد کر سکتا ہوں مولا سب کچھ دوں گا, لیکن ایک زائر کی مدد ضرور کروں گا. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. کہ تمہیں دعا کر ہی رہا تھا تو نرس دوڑی آئی, چہرے پہ مسکراہٹ. کہ کوئی معجزہ اور میریکل ہو گیا ہے کہ تیسرا ٹیسٹ جو ہے وہ نیگیٹو آ گیا ہے. ڈاکٹر خود پریشان ہے, انہوں نے شروع سے دوبارہ ٹیسٹ کرنا شروع کر دیے, اور جب خوشی کے عالم کا پھر جب ٹیسٹ کیا تو پہلا ٹیسٹ بھی نیگیٹو, دوسرا ٹیسٹ بھی نیگیٹو, تیسرا ٹیسٹ بھی نیگیٹو. ڈاکٹر کہتے ہیں ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ اس جوان کے برین میں وہ ٹیومر ہمیں اب نظر ہی نہیں آ رہا, یہ تو کہاں ہے. تو اس کا بچہ آپ کا ریلیز, آپ اس کو لے جائیں, ایران لے جائیں. لیکن کوئی دوائی شوائی تو دو, بچہ بھی مارے گا نہیں. بالکل یہ ایسے ہے جیسے اس کو کچھ ہوا ہی نہیں ہے. کہتا میں تہران لے کر آیا, پھر بھی مجھے یقین نہیں ہوا کہ بچہ واقعی ٹھیک. یہاں میں نے پھر ٹیسٹ کروایا, سارے ڈاکٹر پریشان تھے. اور جب شیعہ ڈاکٹر نے پوچھا کہ تم نے ایسا کیا کیا ہے, میں نے کہا بس امام رضا سے قلبی تعلق بنایا ہے, یقین کامل سے میں نے ان سے مانگا ہے. کہتا اس واقعے کو گزرے ہوئے کئی سال گزر گئے, آج رات میں نے امام رضا کو خواب کے عالم میں دیکھا, کیونکہ میں بھول گیا تھا. اتنے سال گزر گئے, جو میں نے منت مانی تھی میں بھول گیا تھا. آج کی رات میں نے اپنے امام کو خواب میں دیکھا, اور امام نے فرمایا اے بوڑھے, تم نے جو ہم سے وعدہ کیا تھا, ہم نے تمہارے بیٹے کو شفا دی, لیکن کیا تو اپنا وعدہ بھول گیا ہے؟ میں نے کہا امام رضا کوئی ایسا ظاہر ملا نہیں, کوئی ایسا بندہ آیا نہیں, میں آج بھی تیار ہوں اپنے وعدے کو پورا کرنے. امام نے فرمایا انتظار کرنا, کل ہم اس زائر کو تمہارے پاس بھیجیں گے. کہتا ہے بندے خدا, میں صبح سے لے کر شام تک پریشانی کے عالم میں تھا کہ میں حرم گیا نہیں, اور کوئی زائر میرے گھر تک آئے تو کیسے آئے, کسی کو میرے ایڈریس کا پتہ نہیں. کہ اچانک سے تم نے فون کال کی, اور جیسے تم نے کہا نا میں امام رضا کا زائر ہوں, میں نے کہا یہ وہی زائر ہے جس کا اشارہ خواب میں امام رضا نے میرے ساتھ کیا تھا.